हमें ना आप यूज समझे आज हम इतनी बुराइयां टीवी पे मोबाइल्स पे देखते हैं और हमें वो उस तरह बुराई नहीं नजर आती। मसलन अक्सर लोग मैंने देखा है, ये हमारे अपने एक रिलेटिव है, यूके में होते हैं। मैं बिस्मिल्लाह पढ़ के मैकडोनल्ड खा लेता हूँ, वहां मैकडोनल्ड हलाल नहीं है। मतलब कैसे खा लेता हूँ? वो एक हदीस हमारे पास जरूर मौजूद है, लेकिन वो बिस्मिल्लाह पढ़ना उस वक्त का कि वो कुछ डिफरेंट मामला था। कि अब ये पूछा था जताइशा ने कि कुछ नए नए लोग मुसलमान हुए हैं, हमें नहीं पता कि वो जिबा करते वक्त मतलब तकबीर पढ़ते भी हैं कि नहीं पढ़ते, तो क्या हम खा लिया करें? तो उस पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मतलब क्योंकि वो मुसलमान तो हैं, तो मुमकिन है अभी उनको इतना इस्लाम के बारे में ना पता हो, तो अगर वो कुछ भेजे तो आयशा तुम बिस्मिल्लाह पढ़ के खा लिया करो। लेकिन अब इसका ये मतलब तो नहीं कि वाजिया हमें पता है कि वो झटका कर रहे हैं, नहीं है वो हलाल। अच्छा, आप फिश खा लें, लेकिन उसमें भी देखना होगा कि उनका वही तेल और वो लोग इतने नाइस है ना, आप यकीन करें कि जब मैं भी गई हुई थी अपनी बेटी के पास, तो हम लोग गए थे कहीं, तो वहां पे कुछ नहीं मिल रहा था ना, तो उन्होंने मतलब बोल दिया फिश थी तो मुस्लिम हराम नहीं खाते, हमें ये भी पका हुआ है, तो फिर वो हमारा ख्याल रख रहे हैं और हम खुद नहीं रख सकते। और बड़े अच्छे बहुत बहुत माशा परेश इंसान है, बहुत मजी, और वो आराम से कहते हैं अब रहती है तो क्या करें, रहती है तो क्या करें, व्हाट डू मीन रहती है तो क्या करें, मैकडोनल्ड ही जरूर खाना है, मत खाएं। और फिर वहां पर तो इतना पाकिस्तानी मतलब है, इतना पाकिस्तानी है। वो कोई एक आध जगह है जहाँ पे जरा मतलब कम है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वहां भी हमें मिल ही गया। भूखे तो नहीं रहे, तो अगर नहीं भी तो चलो खैर घर आके खा लेंगे, रोजा समझ के आ जाएंगे, लेकिन हराम तो नहीं खा सकता ना बंदा। तो बहरहाल, अस्सलाम वालेकुम जी रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातहू। अस्सलाम। आपकी बात पर मैं बात काट रही हूँ, लेकिन आपको ही बताना चाह रही हूँ। तो जी मैं जी। भी ऐसी गई थी ऑस्ट्रेलिया, तो वहां पर बस हर वक्त जब कहीं जाते थे तो खाने के लिए, घूमने फिरने के, खाने का हलाल और हराम का मसला ही चल रहा होता था। जी। यानी खास तौर पे ढूंढते थे कि कहाँ पर हलाल खाना है और वहां से हम्म खाते थे। अब वो घर में इस तरह की बातें होती कि माशाल्लाह, वो बच्चा है पोता मेरा, हम्म तो वो स्कूल में पढ़ता है, तो उसको उसकी टीचर ने कैंडी दी कोई, हम्म। तो वो उस टीचर से पूछ रहा है कि ये हलाल है कि हराम है। तो उसकी आई टीचर सदके। टीचर उसकी जो थी वो मलेशिया की थी, मुसलमान थी। उसने कहा नहीं, ये हम्म। हलाल है, ये आप खा लो। हाँ, तो शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल वहाँ पे कभी बिल्कुल। भी इस तरह का वो नहीं करते कि अल्हम्दुलिल्लाह, हलाल ना हो और खाएं उसको, इस तरह कभी बिल्कुल। भी नहीं। बच्चे देखिए, रहते हैं, लेकिन शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह हलाल जज़ाकल्लाह ही को खैर। ढूंढते हैं। देखिए तायरा जी, हाँ आप लोगों ने बच्चे को ये कॉन्सेप्ट दिया ना, जी जी, क्योंकि ये माँ बाप बात हर है। वक्त उसके सामने ये बात करते हैं, कहीं भी हाँ जाती है जी, ना। बिल्कुल। देखिए वो हाँ जाएंगे, ग्रोसरी के लिए जाएंगे, वो कहेंगे नहीं नहीं नहीं, ये हम नहीं ले सकते, ये जी हलाल नहीं है, ये हम नहीं ले जी सकते, ये हलाल नहीं है। तो बच्चों को तो ये कॉन्सेप्ट आएगा। जी तो मकसद क्या है यहाँ, वो जी क्या पूछ रहे जी हैं जी कि तुम में कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जो ये बताए, तो हम क्यों ना इस चीज को ख्याल रखें। जी बहरहाल आगे देखते हैं। उन्होंने कल बता तहकीक, तू जानता है कि नहीं है हमारे लिए तेरी बेटियों में कोई हक, यानी हमें तेरी बेटियों से कोई दिलचस्पी नहीं है, हम तो कुछ और चाह रहे हैं। और बिलाशुबा बता, तू जानता है जो हम चाहते हैं, यानी इससे देखिए कुरान की इन आयत से ये पता चलता है कि जब माशरे इतने बिगड़ जाते हैं ना, तो उनकी उनकी गुफ्तगू कैसी हो जाती है। तो आप देखिए बिल्कुल ऐसा ही है, आज हमारे दरमियान कुछ भी हो जाए ना, हमें वो कुछ भी बुरा नहीं लग रहा होता। हम में से कभी किसी ने वहां पर तो वो बता देते हैं, यहाँ पे कोई बताएगा? हमारे खास तौर पे लाहौर के रहने वालों को तो इस बात का बहुत पता है, आए दिन पकड़ा हुआ होता है, क्योंकि लाहौर के लोग जो है ना बाहर के खाने बहुत शौक से खाते हैं। और ये जो चीज है ना, ये कभी आपको कच्चे गोश्त में नहीं मिलेगी, ये कसाई की दुकान पे नहीं मिलेगी, ये आपको पके हुए खाने में मिलेगी। कभी सुअर का पकड़ा होता है, कभी गधा पकाया हुआ होता है, और ये रावलपिंडी में सेक्टर टाउन में गवर्नमेंट कॉलेज है, उसमें गधे के गोश्त की और घोड़े के गोश्त की हलीम बनाकर दी जाती थी। अस्तगफिरुल्लाह। पकड़ा गया। तो देखिए अब जिसने खाई, जाहिर है खाने वाले पे तो कोई गुनाह नहीं, लेकिन कराहत कितनी आई होगी अपने आप से इंसान को, लामहला आती है। तो
اس سے یہ پتا چل رہا ہے جب ہم انسان اتنا پستیوں میں گر جاتا ہے نا تو کیا کہہ رہے تو جانتا ہے ہمیں تیری بیٹیوں میں کوئی دلچسپی نہیں، یعنی ایک جائز تعلق کی ہمیں کوئی خواہش ہی نہیں، ہم تو ہر کام ناجائز ہی کرنا چاہتے ہیں، ہم تو وہ چاہتے ہیں۔ اور اب آج آپ دیکھیں نا کیا کیا کچھ ہمارے سروں پہ ناجائز ہی بٹھا دیا گیا، کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، ہر چیز جو ہے وہ ایک یعنی ہمیں کوئی فرق ہی نہیں پڑتا ان چیزوں سے، اتنی ہم یوز ٹو ہو گئے ان باتوں۔ اب ہم سنتے ہیں، ایک کان سے سنتے ہیں دوسرے سے اڑا دیتے ہیں۔ تو جانتا ہے ہم جو چاہتے ہیں۔ لوط نے کہا کاش میرے پاس کوئی تمہارے مقابلے کے لیے کوئی قوت ہوتی، میں کوئی پناہ کرتا کسی مضبوط سہارے کے۔ فرشتوں نے کہا لوط بے شک ہم بھیجے ہوئے ہیں تیرے رب کی طرف سے۔ لوط علیہ السلام پریشان ہو گئے کہ اب یہ میرے مہمان آئے ہیں، ان کے نزدیک تو مہمان تھے، کہ اگر ان کے ساتھ انہوں نے کوئی بدفعلی کر لی، میرے پاس تو کوئی ایسا آسرا نہیں ہے، نہ کوئی میرے پاس اتنی قوت ہے، میں تو تنہا ہوں، چند میرے ایمان والے ہیں، اور یہ پوری کی پوری قوم، میں کیسے انسانوں کو بچوں سے۔ تو وہ پریشان ہو گئے، کہنے لگے یا اللہ کوئی میرے پاس بھی قوت ہوتی، کوئی مضبوط سہارا تو میں ان کو بچا لیتا۔ انہوں نے کہا لوط پریشان نہ ہو، ہم اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں، ہرگز نہیں وہ پہنچ سکیں گے تجھ تک، لہٰذا تو چلا، یعنی ان کے ہاتھ ہمارے تک نہیں پہنچ سکتے، آپ فکر نہ کریں، ہم تو فرشتے ہیں، یہ ہمیں چھو بھی نہیں سکتے، لہٰذا تو نکل جائی اپنے گھر والوں کو لے کر رات کے کسی میں۔ اب یعنی حکم آ گیا کہ اب ان پر عذاب آئے گا، رات کو آپ نکل جائیں۔ دیکھیں یہی وہی بات ہے جو پیچھے ہم نے یونس علیہ السلام کے لیے پڑھی تھی، کہ جب تک اللہ حکم نہ دینا نبی کو کہ آپ نکل جائیں، تب تک نبی کو نہیں نکلنا۔ یونس علیہ السلام نکل گئے تھے، اور نہ پیچھے مڑ کے دیکھے تم میں سے کوئی ایک بھی، ہاں بس پیچھے رہ جائے گی تیری بیوی، بے شک۔ اور یہ بیوی کا کیا قصور تھا، جو میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ اس کی ہمدردیاں قوم کے ساتھ، ان کے فعل کو کچھ نہیں سمجھ رہی تھی۔ بے شک شان یہ ہے جو پہنچنے والا ہے وہ عذاب جو پہنچے گا صبح کے وقت، یعنی ان سب کو جو عذاب پہنچے گا وہ اس بیوی کو بھی پہنچے گا۔ بے شک وعدے کا وقت تو صبح ہی کا ہے، کیا نہیں صبح قریب؟ ابھی بھی اگر یہ نہیں باز آ رہے، کیا صبح قریب نہیں ہے؟ یہ آئی کہ آئی صبح۔ پھر جب آ گیا ہمارے عذاب کا وقت تو ہم نے کر دیا اس کو اوپر والے حصے کو نیچے والا حصہ، اور ہم نے برسائے اس پر پتھر کنکر قسم کے تہ در تہ، نشان زد آپ کے رب کی طرف سے، اور نہیں ہے کوئی بستی ظالموں سے کچھ دور۔ اور کیا ہوا، کہتے ہیں جبرائیل علیہ السلام نے پوری بستی کو اٹھایا 6 فٹ اوپر اور پٹکا کے پھینکا، اور 6 فٹ نیچے چلی گئی، اس سے یہ بحر مردار جس کو آپ ڈیڈ سی بولتے ہیں، یہ پانی نکل آیا۔ یعنی اتنی پوری پوری کی پوری بستی، آپ ایک لمحے کے لیے سوچے نا، صرف ایک گھر کو یوں اوپر اٹھا ہوا سوچیں تو پھر پوری بستی۔ اور چونکہ یہ اندر غرق ہوئی، یہی وجہ ہے کہ ڈیڈ سی میں جو ہے نا کوئی چیز ڈوبتی نہیں ہے، کیونکہ نمکیات بہت ہے۔ اور پھر ان پر صرف یہی ہوا، ان پر کہتے ہیں کہ یہ مطلب جب عذاب کا وقت شروع ہوا تو یہ دوڑے اور ان پر پتھر برسے نشان زدہ، یعنی گویا میزائل کی طرح نام لکھے ہوئے تھے، جس جس کا نام تھا اس کو جا کے لگتا تھا وہ پتھر۔ اور پھر اس کے بعد یہ بستی اٹھا کر یوں پٹکا بھی دی گئی، چیخ بھی آئی ان پر، یعنی کافی عذاب آئے، کیونکہ فیل بہت کری۔ اور آج بڑے دکھ اور بڑے افسوس کی بات ہے کہ آج انہوں نے تو اس کو لیگلائز ہی کر دیا، اور ہم بھی کچھ پیچھے نہیں ہیں، پوری کوششوں میں مصروف ہیں کہ کسی طرح ہر اس شخص کو جو اللہ کی بات کرتا ہو اس کو ہٹائیں، اور کچھ ایسے آئیں جن کی بات ہم آرام سے یہ کام کر سکیں۔ پتہ نہیں کیوں اس ایجنڈے پہ کام کریں کہ انہوں نے اللہ کو جان نہیں دینی۔ اللہ ہمارے ملک پر رحم فرمائے، آمین، اور اللہ ہمارے بچوں کو محفوظ رکھے ان ساری گندگیوں سے۔ اور ہم نے بھیجا اہل مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب علیہ السلام کو، اور کہا میری قوم تم عبادت کرو اللہ کی، اور نہیں ہے تمہارے لیے کوئی معبود مگر وہی، اور نہ تم ناپ تول میں کمی کیا کرو، بے شک میں دیکھتا ہوں تمہیں آسودگی میں، بے شک میں ڈرتا ہوں تم سے اپنے ایک بڑے دن کے گھیرے جانے والے عذاب سے۔ کیوں ناپ تول میں کمی کرتے ہو؟ کتنا مل جائے گا؟ تھوڑا سا۔ اپنے بچوں کے ساتھ محبت اور دوستی کا رشتہ قائم کیا کریں، خاص طور پہ جو بچیاں جن کے بھی بچے چھوٹے ہیں، جیسے 5 سال 6 سال کی عمر میں ہیں، ٹین ایجرز ہیں، خطرناک عمر میں داخل ہو رہے ہیں، ایون میں کہتی ہوں کالج یونیورسٹیوں میں بھی ہے، اپنے بچوں کو دوست بنائیں اور اس ٹاپک پہ ان سے بات کریں پلیز۔ کوئی شرم نہیں، کوئی جھجک نہیں۔ اگر ہم نے اپنے بچوں کو یہ سب کچھ نہ بتایا خود سے، تو باہر والے ان کو اٹریکشن میں بتا کر لے جائیں گے، پھر ہم سوائے ہاتھ ملنے کے کچھ نہیں کریں گے۔ آج ہماری یونیورسٹیاں نہیں، اب آپ نے پڑھانا بھی ہے، ظاہری سی بات ہے، بچوں کو ہم گھر تو بٹھا نہیں سکتے، اپنے بچوں کو تیرنا سکھائیں پلیز۔ پانی چاروں طرف ہے، گیلے وہ ہوں گے، یہ یاد رکھے، کیونکہ وہ پانی میں جب جائیں گے تو گیلے تو ہوں گے، لیکن ان کو یہ پتا ہو کہ ہم نے ڈوبنا نہیں۔
اپنے بچے کو اپنے سے محبت دیں, خود سے ان کو بتائیں. اللہ اس طرح فرماتا ہے بیٹا یہ ہم نہیں کر سکتے, یہ گندا فعل ہے. بیٹا کوئی آپ کو ٹچ کرے, آپ کو میں بتاؤں, میری بھانجی کی بچی ہے, میری بیٹی کی شادی پہ وہ میرا خیال ہے ہارڈلی 2.5-3 سال کی, 3 سال کی تھی, اتنی کی ہوگی میرا خیال. اس کو ہم لوگ یہ گئے شاپنگ کرنے, تو اس نے بڑی پیاری, بہت ماشاء اللہ پیاری بچی ہے, ابھی بھی ماشاء اللہ اس کو نیک نصیب کرے, اب تو میٹرک میں آ چکی ہے, بہت پیاری بچی ہے. تو اس کو ہاں 3-4 سال گئی اس کی عمر تھی, تو اس کو اس نے دکاندار نے جیسے بچے کو پیار سے ٹچ کر لیتے ہیں, اس نے اس کے چیک پہ یوں ہاتھ لگایا, اس نے فوراً ہاتھ جھٹک دیا, اور ایک دم اس نے اس کو کہا مجھے ٹچ نہیں کریں, میرے ماموں کے سوا کوئی مجھے ٹچ نہیں کر سکتا. اور وہ ایک دم شرمندہ ہو گیا, حالانکہ وہ بدنیتی سے نہیں کر رہا تھا. دیکھیں ہمارا عام انداز ہے نا, بچوں کو ہم پیار کر دیتے ہیں, بٹ وائی, کیوں ہم بچوں کے فیس پہ, بچوں کی باڈی پہ کیوں ہاتھ لگائیں؟ آپ کو بچہ پیارا لگ رہا ہے, اس کے سر پہ ہلکا سا یوں کر دیں, بلکہ دور سے کہ ماشاء اللہ کیوٹ بیبی, بس ختم. لیکن یہ ہمارا کلچر ہے. اب اس کلچر کی آڑ میں کون کس نیت سے ٹچ کر رہا ہے, اور بچے ڈر کے مارے ایسی باتیں بتائیں. اپنے بچوں کو اویئر کریں. میری پوتی اپنی 2.5 سال کی ہے, اس دن اسی طرح ہم لوگ گئے, ماشاءاللہ کیونکہ اس کو بھی اس نے آتا ہے, تو میں نے سمجھا وہ پیچھے ہوئی فوراً, حالانکہ اس سے کوئی بات نہیں, وہ ویسے ہی پیچھے ہو گیا اجنبی سمجھ کے. تو میں نے کہا, میں نے کہا ہاں میری بیٹی آجو میری جان, ہم نہیں کسی کو ٹچ کرنے دیتے خود کو. وہ سمجھ گیا کہ میں نے کیا کہا ہے, وہ سمجھ گیا فوراً. آدمی سرو کر رہا تھا, کوئی چیز لا رہا تھا, میں نے ایک دم کہا, میں نے کہا ہاں میرا بیٹا ادھر آ جاؤ, اماں کے پاس آ جاؤ, ہم نہیں ٹچ کرتے بھائی, ہم نہیں کسی کو ٹچ کرنے دیتے. کیوں ٹچ کرے کوئی ہماری بچیوں کو, چاہے وہ 2.5 سال کی ہے؟ وائے, ہم اس بات کو سمجھتے نہیں, سوچتے ہی نہیں. اور پھر ہمارے رشتے دار وہی خونخوار بھیڑیے بنتے ہیں بعد میں. بچائیں اپنے بچوں کو, اویئر کریں ان کو, یہ دے تصور دے کہ تمہیں کسی نے بھی ٹچ کیا. بیٹے آپ کو جب فیلنگز ہو نا کہ کوئی غلط آپ کو ٹچ کر رہا ہے, آپ مجھے بتاؤ گے, آپ ماما سے آ کے بات کرو گے. بچے ڈر کے مارے اپنے اندر ہی سب کچھ رکھ کے بیٹھے ہوتے ہیں, اور ہم سمجھتے نہیں. بچے اکثر کہتے ہیں نہیں جانا میں نے اس کے پاس, میں نے نہیں جانا ان کے گھر. ہائے تجھے کیا تکلیف ہے, ہائے تجھے کیا ہے, ہم یہ باتیں کرتے ہیں آگے سے. یہ بہت سینسٹیو ٹاپک ہے, مجھے اس سے زیادہ میں ٹائم نہیں ہے, میں ورنہ آپ سے اس پہ بہت بات کرتی, لیکن پلیز اپنے بچوں کو اویئر کریں. یہ مت سوچے کہ اب یہ تو بڑے ہو چکے ہیں, نہ ان کو زیادہ اویئر کریں. بیٹا یہ ہمارا راستہ نہیں ہے. یہ ابھی گزرا ہے 14 فروری, کہاں ہے ان کی مائیں, کیوں اندھی ہو کے بیٹھی ہوئی ہیں گھروں میں؟ یہ ہماری ذمہ داری ہے, ہماری اولاد ہے, یہ بھیڑیوں کے آگے ڈالنے کے لیے ہماری اولاد. اپنے بیٹوں کو بھی بتائیں, یہ نہیں ہے کہ صرف بیٹیوں کو بچانا ہے, بیٹوں کو بھی بتائیں کہ بیٹا کوئی تمہیں چھوئے مت, کوئی تمہیں ٹچ نہ کرے, کوئی تمہاری بم پہ ہاتھ لگائے, کوئی تمہاری ہپی پہ ہاتھ لگائے, کوئی آپ کی جو چیکس پہ آپ فوراً مجھے آ کے بتاؤ, اس کو ڈانٹ دو آگے سے کہ ڈونٹ ٹچ می. سمجھائیں ان کو, بتائیں ان کو کہ بیٹا یہ بہت گندی بات ہوتی ہے, آپ کو بھی سمجھ نہیں آئے گی, بٹ یہ بہت گندی بات ہوتی ہے, بس آپ مما کی اتنی بات سمجھو. ان کو سمجھائیں یہ بات, یہ آپ ماؤں کا کام ہے. یہ باپ بیچارے اپنے روزگار میں پریشان ہو کے یہ باتیں سمجھائیں گے, یہ ماؤں کی ذمہ داری ہے. اے میری قوم, تم پورا ناپ تول کے دو, انصاف کے ساتھ دو, مت کمی کیا کرو لوگوں کی چیزوں کے, ناپ کرو اس طرح. یہ کمی سے زمین پہ فساد ہوتا ہے. اللہ کے پاس جائز منافع بہت بہتر ہے, جائز منافع لو جو تم لیتے ہو, تمہارے لیے یہی بہتر ہے اگر تم مومن ہو, اور نہیں ہے تم پر, میں نہیں ہوں تم پر کوئی محافظ. انہوں نے کہا اے شعیب, کیا تجھے تیری نمازیں یہی سکھاتی ہیں؟ یعنی تجھے تیری نماز نے یہی سکھایا, یعنی تو خود نماز پڑھتا رہے نا, ہمیں کیوں روکتا ہے برائیوں سے؟ برائی سے نہ روکو, نیکی کی بات کر دو, خیر ہے, برائی سے نہ روکو. تجھے تیری نمازیں یہی سکھاتی ہیں. ہم چھوڑ دیں اپنے باپ دادا کو کہ بتوں, وہ جن کے ہمارے باپ دادا عبادت کرتے, ہم وہ سارا کچھ چھوڑ دیں تیرے کہنے پہ, اور ہم اپنے مالوں کو جس طرح ہم چاہیں نہ خرچ کریں تیرے کہنے پہ. ہماری مرضی, ہم جس طرح مرضی کمائیں, ہم چاہے راستوں میں بیٹھ کر کمائیں, چاہے لوگوں کو ڈرا کے, چاہے قتل کر کے. تو کون ہوتا ہے ہمیں روکنے والا؟ بلا شبہ تو البتہ بہت ہی بردبار اور سمجھدار ہے. شعیب نے کہا میری قوم بھلا بتاؤ, اگر میں ہوں واضح دل, یعنی کہنے لگے کہ تو بہت زیادہ بردبار ہے,
जो हमें तो मना करने आ गया है। मैं अगर उसकी वाज़ेह रोशन दलील पे अपने रब की तरफ से, और उसने मुझे बेहतरीन अच्छा रिज़्क भी दिया, और मैं कैसे नाफरमानी करूँ अपने रब की? कैसे ना मैं ये सारी बातें बताऊँ? और नहीं मैं चाहता ये कि मैं मुखालफत करूँ तुम्हारी, और मैं इख्तियार करूँ उन कामों को कि जिनसे मैं तुम्हें रोकता हूँ, मैं खुद भी वो काम करने लग जाऊँ। तुम तो ये चाह रहे हो। मैं तो नहीं कर सकता उनमें से, नहीं मैं चाहता, मगर मैं तो इस्लाह चाहता हूँ तुम्हारी। हाँ, जिस कदर मैं इस्तिताअत रखता हूँ मैं तो तुम्हें बताता रहूँगा, तुम्हें मानना है, नहीं मानना ना मानो। और ये मेरी तौफीक से नहीं है, ये तो अल्लाह ही की मदद से है, और उसी पर मैं तवक्कल रखता हूँ और उसी की तरफ रुजू करता हूँ। और ऐ मेरी कौम, ना हरगिज़ उकसाए तुम्हें मेरी मुखालफत इस बात पर कि तुम किसी अज़ाब को पहुँच जाओ, जैसा कि कौम नूह, कौम हाद और कौम सालिह को कौम लूत, इन ये वो तो तुमसे दूर भी नहीं। ये देखो साथ है कौम लूत, और तुम मदियन में थे ना शुएब, साथ ही थी कौम लूत की। तो यहाँ ये सारे तुम देखते नहीं हो? तुम देखती हो कि इनको अज़ाब कैसे आया। बख्शिश तलब करो अपने रब से। सिर्फ मेरी मुखालफत में इतने इस हद तक मत चले जाओ कि तुम उन सारे अज़ाबों को भी तुमने झुठला दिया। इस तरह मत करो। उन्होंने कहा शुएब, नहीं हम समझते तुझसे, तुझे इस्तग़फ़ार करो अपने रब से, तौबा करो उसकी तरफ, मेरा बिलाशुबा मेरा रब बड़ा रहम और मोहब्बत करने वाला है। उन्होंने कहा शुएब, नहीं हम समझते बहुत कुछ उसमें से जो तू कहता है, बेशक अलबत्ता हम देखते हैं तुझे, यानी जो कुछ तू कह रहा है ना हम तो समझ ही नहीं रहे। यानी इतने अनजान बन गए कि शुएब जो बहुत कुछ तूने बोला ना, हमें तो वो समझ ही नहीं आया। हम तो तुझे अपने में से सबसे ज़ईफ़, सबसे कमज़ोर समझते हैं, और अगर तेरा कबीला ना होता, अगर हमें तेरे कबीले का डर ना होता, यानी तू हमारे कबीले में से ना होता, वो ताकतवर ना होता, तो हम तुझे यकीनन संसार कर देते, और तू हम पे कुछ गालिब ना होता। लेकिन हम तेरे कबीले की वजह से चुप है, वरना हम तेरी ये बातें ना सुनते। शुएब ने कहा, मेरी कौम के लोगों, अच्छा मेरा कबीला तुम्हें वो ज्यादा ताकतवर लगता है अल्लाह से? यानी तुम्हें अल्लाह से डर नहीं लगता, मेरे कबीले से डर रहे हो, और तुमने बना रखा है अल्लाह को अपनी पीठ पीछे। अल्लाह को तुमने बिल्कुल अपनी पीठ के पीछे फेंक दिया है। बेशक मेरा रब है, उसको जो तुम अमल करते हो घेरने वाला है। मेरी कौम के लोगों, तुम अमल करो अपनी जगह, बिलाशुबा मैं भी अमल कर रहा हूँ। करीब तुम जान लोगे कौन सा शख्स है जिस पर अजाब आएगा, रुस्वा कौन और कौन है झूठा। तुम मुझे झूठा कहते हो, अनकरीब पता लग जाएगा। इंतजार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार करता हूँ। जब आया हमारा कौन, तो हमने निजात दे दी शुएब को और उन लोगों को जो ईमान लाए थे उसके साथ अपनी रहमत से, और फिर पकड़ लिया उन लोगों को जिन्होंने जुल्म किया था। और चीख ने एक चीख ने उनको आ लिया, और वो अपने घरों में घुटनों के बल गिरे के गिरे रह गए, गोया कि कभी इसमें बसते ही नहीं थे। दूरी हो गई है मदियन वालों के लिए, जैसे कि रहमत से दूर हुए थे समूद वाले। जैसे पिछली कौमें हुई ऐसी मदियन वाले भी हो गए। और अलबत्ता तहकीक हमने भेजा मूसा अलैहिस्सलाम को। फिर बात मूसा अलैहिस्सलाम पे आ गई, अपनी आयतों के साथ, रोशन वाज़िह निशानियों के साथ, फिरौन और उनके सरदारों की तरफ, पर उन्होंने पैरवी की फिरौन के हुक्म की। और नहीं था फिरौन का हुक्म कभी भी भलाई वाला। सरदारों ने किसकी पैरवी की? फिरौन के हुक्म की, जबकि फिरौन का हुक्म कभी भी भलाई का नहीं था। वो आगे आगे होगा अपनी कौम के। अब अल्लाह ताला उसका अंजाम बता रहे हैं। अपनी क़यामत वाले दिन वो सबसे आगे वो होगा, पीछे उसकी कौम होगी जब वो दाखिल होंगे आग में। और कितनी बुरी घाट है जिस पर वो लाए जाएंगे, और वो पीछे लगाए गए। इस दुनिया में भी उन पर लानत पीछे लगी, और क़यामत के दिन भी वो ही कुछ पाएंगे, उसी चीज में से अतिया दिए जाएंगे। ये कुछ खबरें हैं उन तबाहशुदा बस्तियों की जो हम बयान करते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इनमें से कुछ कायम है, और कुछ को तो निस्त नाबूद ही कर दिया, यानी ये बस्तियां कुछ कायम है अभी भी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इन बस्तियों से गुजरो तो तेजी से गुजरो जिन बस्तियों पे अजाब आया हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ऊँटनी को मतलब तेज़ लेके चलते थे वहाँ से। और नहीं हम ज़ुल्म करते उन पर, लेकिन वो अपनी जानों पे खुद ज़ुल्म करते थे। चुनाचे ना फ़ायदा देने इनके माबूद जिन्हें वो पुकारते थे, नहीं फ़ायदा देंगे इनके माबूद जिन्हें वो पुकारते थे अल्लाह के सिवा कुछ भी। जब आ जाएगा अल्लाह का हुक्म, यानी अल्लाह का जब अज़ाब आ जाता है, तो फिर कोई चीज़ ये सारे माबूद इनके कोई इनको फ़ायदा नहीं देते। और ना उन्होंने ज़्यादा किया उनको सिवाय तबाही के। ये माबूद जिनको तुम समझ रही सिवाय तबाही के तुम्हारे लिए कुछ नहीं। और इसी तरह पकड़ा आपके रब ने के रब की, जब वो पकड़ता है बस्तियों को इस हाल में कि वो ज़ालिम होती हैं, बिलाशुबा इसकी पकड़ निहायत दर्दनाक है, इंतहाई सख्त है। बेशक इसमें अलबत्ता यकीनन निशानियाँ उस शख्स के लिए जो अज़ाब आखिरत से डरता हो, और यौम आखिरत जिस दिन के सब जमा किए जाएंगे लोग, और जिस दिन सब के सब उस दिन हाजिर होंगे, और नहीं मौखर करते इस दिन को मगर एक मुकर्रर मुद्दत तक। हाँ, कब तक है? जब अल्लाह का हुक्म आ जाएगा। जिस दिन आएगा वो अल्लाह का हुक्म, तो ना कलाम करेगा कोई नफ्स मगर अल्लाह के हुक्म से। फिर कोई उसमें बदबख्त होगा और कोई उस दिन नेक बख्त होगा। फिर वो लोग जो बदबख्त होंगे वो तो आग में होंगे, और उनके लिए इसमें चीखना झाड़ना होगा, और वो हमेशा हमेशा इसमें रहेंगे जब तक कि आसमान और जमीन कायम रहे। हाँ, मगर अगर तेरा अल्लाह ही कुछ चाहे, यानी जिसको अल्लाह निकालना चाहेगा वो तो फिर अल्लाह की रजा, वो तो अल्लाह की मर्जी। बेशक तेरा रब वो करता है जो वो चाहता है, और वो लोग जो नेक वक्त होंगे वो जन्नत में होंगे, हमेशा हमेशा इसमें रहेंगे जब तक कि आसमान और जमीन कायम रहे। हाँ, मगर जो तेरा रब चाहे, ये अल्लाह की अता है, ये रुकने वाली
یہ ختم ہونے والی نہیں ہے، چنانچہ نہ ہوں آپ شک میں اس سے جو عبادت کرتے ہیں یہ لوگ نہیں وہ عبادت کرتے مگر جیسے عبادت کرتے تھے ان کے باپ دادا اس سے پہلے، اور بے شک ہم البتہ پورا پورا دیں گے، انہیں ان کا حصہ نہیں کم کر کے دیا جائے گا کچھ بھی۔ اور البتہ تحقیق ہم نے دی موسیٰ علیہ السلام کو کتاب تورات، تو اختلاف کیا اس میں، اور اگر ایک بات جو پہلے سے طے تھی تیرے رب کی طرف سے وہ نہ طے کی ہوتی تو پھر یقیناً جب انہوں نے اعتراض کیا تھا، اختلاف کیا تھا، تو ان کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا، اور یقیناً البتہ وہ شک میں اس سے جو انہیں بے چین کیے دے رہا ہے، اور بے شک ہر ایک کے لیے ایک مقررہ وقت ہے، پورا پورے ان کو جزا دی جائے گی۔ آپ کا رب ان کے اعمالوں کی ایک ایک چیز کو نوٹ کر رہا ہے، ہر چیز کی سزا اور جزا ہوگی، بے شک وہ اس کے ساتھ اس کے جو وہ عمل کرتے ہیں خوب خبردار ہے۔ چنانچہ آپ ثابت قدم رہیں جس طرح کے آپ کو حکم دیا گیا، اور وہ لوگ بھی جنہوں نے توبہ کیا آپ کے ساتھ، اور نہ تم سرکشی کرنا، بے شک اللہ جو کچھ تم عمل کرتے ہو دیکھتا ہے، اور نہ تم جھکو ان لوگوں کی طرف جنہوں نے ظلم کیا، انہیں تو ورنہ آگ چھو لے گی، اور نہیں ہوں گے تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی دوست، نہ کوئی پھر مددگار، یعنی ان لوگوں کی طرف جھکے تو ان کے ساتھ ساتھ تمہیں بھی آگ چھو لے گی۔ اور آپ قائم کریں نماز دن کے دونوں طرف سے، اور کچھ گھڑیوں رات کے، بلا شبہ نیکیاں تو برائیوں کو دور کر دیتی ہیں۔ یہ نصیحت ہے یاد رکھنے والوں کے لیے، ذکر کرنے والوں کے لیے، نصیحت پکڑنے والوں کے لیے، کیا دن اور رات، یعنی دونوں طرف، صبح فجر اور مغرب اور اس کے درمیان کی نمازیں آ گئی، پھر رات کا ذکر کر دیا، عشاء کی نماز آ گئی، پانچوں نمازوں کی طرف اشارہ ہے۔ پھر فرمایا نیکیاں کرتے رہا کرو، کیوں؟ کیونکہ سارا دن کوئی نہ کوئی برائی تو ہوتی ہی رہتی ہے، انسان ہے، ہم بشر ہیں، تو اس سے کیا ہوگا کہ نیکیاں برائیوں کو لے جاتی ہے۔ تو جس وقت بھی کوئی غلطی ہو جائے، کوئی بھی ایسی غلطی، وہ ہم ہر ایک کی اپنی وہ ہے، آپ آپ کے منہ سے ایک غلطی سے کوئی گالی نکل گئی، فوری طور پہ استغفار پڑھ لیں، کچھ بھی اور نہیں کر سکتے تو کم از کم دو چار بار کوئی کسی بھی ذکر کو دہرا لے کہ برائیاں نیکیاں برائیوں کو لے جاتی ہیں۔ اسی طرح کوئی اور بڑی، ویسے تو ایک گالی جو ہے قبر کا ایک کیڑا ہے، لیکن چلے ہم اس کو چھوٹا ہی سمجھتے ہیں، کوئی بڑی غلطی ہو گئی، صدقہ خیرات کرے، یعنی کیوں نیکیاں برائیوں کو لے جاتی ہیں، ساتھ کے ساتھ دھونے کا سبب بھی کرتے رہے، غلطیاں تو ہم سے ہوتی رہتی ہیں، اسی لیے صدقہ خیرات ہم کرتے ہیں کہ جو ہم سے کمی کوتاہیاں ہوتی ہیں اللہ معاف کر دے۔ آپ صبر ہی کیجئے تو بے شک اللہ تعالیٰ بھی اجر نیکی کرنے والوں کو اجر ضائع نہیں کرتا۔ پھر کیوں نہ ہوئے ان امتوں میں سے جو تم سے پہلے گزری عقل و بصیرت والے لوگ کہ وہ روکتے زمین میں فساد کرنے والوں کو، کیوں نہیں گزرے ایسے لوگ؟ بڑے بڑے عقل والے تھے لیکن زمین میں فساد سے نہ روکا کسی کو روکتے تھے مگر بہت تھوڑا ان لوگوں میں سے جنہیں ہم نے نجات دی، یعنی بہت تھوڑے تھے جو ایمان لاتے تھے، اور پیچھے لگے وہ لوگوں کے جنہوں نے ظلم کیا۔ زیادہ تر لوگ انہی کی بات مانتے تھے جو متکبر تھے، جو ظالم تھے، اور وہ ظالم مسعودگی دیے گئے ان چیزوں میں جو تھے وہ مجرم پیا کرتے، انہی چیزوں میں خوش ہوتے رہے۔ اور نہیں آپ کا رب کہ وہ ہلاک کرے بستیوں کو ظلم کے ساتھ جبکہ ان کے رہنے والے اصلاح کرنے والے ہوں، اگر چاہتا آپ کا رب تو ضرور بنا دیتا تمام لوگوں کو ایک امت، جبکہ وہ ہمیشہ ہمیشہ آپس میں اختلاف ہی کرنے والے ہیں، سوائے ان لوگوں کے جن پہ رحم کیا آپ کے رب نے۔ بس باقی سارے کیا ہے، آپس میں اختلاف کرتے رہیں گے اور انہی چیزوں میں پڑھتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ کبھی بھی زبردستی نہیں بناتے۔ اللہ فرماتا ہے اگر میں چاہتا تو ایک بنا دیتا، لیکن نہیں، اللہ موقع دیتا ہے، اب موقع سے خود فائدہ اٹھاؤ اور اس دین کے آؤ، ایمان لاؤ، اللہ کی طرف آؤ، اپنے نفس کو قابو کرو۔ اور اسی لیے اللہ اس نے پیدا کیا، اور پوری ہوئی بات آپ کے رب کی، یقیناً میں ضرور ضرور بھر دوں گا جہنم کو جنوں سے اور انسانوں سے، سب کے سب۔ تو اس چیز سے کیوں بھر دوں گا جہنم کو؟ کیونکہ اللہ کہتا ہے بہت تھوڑے ہیں جو ایمان لاتے ہیں، اکثریت نافرمانی ہے۔ اور ہر چیز کو ہم بیان کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر رسولوں کی قبروں میں سے، اور ہم مضبوط کرتے ہیں اس کے ساتھ آپ کے دل کو بھی۔ اور آئے آپ کے پاس کوئی صورت یا واقعہ حق اور نصیحت اور یاد دہانی مومنوں کے لیے، تو جو بھی واقعہ یہ صورت آتی ہے یہ کیا ہے؟ نصیحت بھی ہے اور مومنوں کے لیے یاد دہانی بھی ہے۔ پچھلوں کے واقعوں سے پھر انسان سبق سیکھتا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجیے لوگوں کے لیے جو نہیں مان لاتے تم عمل کرو اپنی جگہ پر، بلا شبہ ہم بھی کیا ہے؟ عمل کرنے والے ہیں، اور تم انتظار کرو، بلا شبہ ہم بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والے ہیں۔ اور اللہ ہی ہے غیب کا، آسمانوں کے جاننے والا اور زمین کا بھی، اور اسی کی طرف سارے کے سارے معاملات لوٹائے جائیں گے، سو اسی کی عبادت کریں، اسی پہ توکل رکھیں، اللہ اس عمل سے غافل نہیں ہے جو آپ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ یوسف، بہت خوبصورت سورت۔ کوشچن تھا یہود کا، مشرکین مکہ سے، انہوں نے کہا کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں تو یہ جا کے 3 سوال ان سے پوچھ لو، تو اگر انہوں نے ان کے صحیح جواب دے دیا تو سمجھ لینا کہ یہ اللہ کے رسول ہے، اور خود پھر بھی مان نہیں لائے۔ ایک یہ کہ یہود جو بنی اسرائیل تھے مصر میں کیوں آباد ہوئے، مطلب کیسے آئے مصر میں، کیونکہ ظاہر ہے ان کا علاقہ تو فلسطین تھا، دوسرا کہ روح کے بارے میں، اور تیسرا اصحاب کہف کے بارے میں۔ اب ہم سٹیپ بائی سٹیپ اس پہ چلتے ہیں، تو اب ہم سورہ یوسف میں دیکھتے ہیں کہ بنی اسرائیل مصر کیوں آئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الف لام را،
ये आयतें हैं किताब वाजिया किताब की, बिलाशुबा हमने नाजिल किया इसको, इस कुरान को अरबी जुबान में, ताकि तुम समझो। क्यों कहा गया ये? इसलिए कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुरान मुशरिकीन मक्का में नाजिल हुआ, तो अरबियों की जुबान अरबी थी, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने अरबी में नाजिल किया, क्योंकि तुम ये ना कह सको कि पहली किताबें तो इब्रानी में थी, हम कैसे पढ़ते, तो हमने अरबी में नाजिल किया ताकि तुम इस किताब को समझ सको, तुम अहले जुबान हो, तुम कैसे इनकार कर सकते हो कि हमें समझ नहीं आता। हम बयान करते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पर बेहतरीन किस्सा, कहते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बताया इसके बारे में, तो ये यूसुफ अलैहिस्सलाम का पूरा किस्सा एक ही दफा में, यानी बाकी वाकया तो वही वक्फन वक्फन आती रही, ये सूरह यूसुफ पूरी की पूरी एक ही बार वही में आई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक पर जारी हो गया। अल्लाह ताला ने इसको आससन कसस कहा है, ये कहानी नहीं है, किस्सा है ये, कि ये किस्सा हकीकत पे मबनी है। ये वो किस्से नहीं है जिस पर किस्सा खानी बाजार पेशावर का एक मशहूर है। ऐसे किस्से नहीं है जो बादशाहों के दरबारों में पेश किए जाते थे, नहीं, ये वो किस्सा है जिसको अल्लाह ताला अहसनल कसस कह रहा है। बेहतरीन बात हमने आपकी जुबान पे जारी की, और हमने वही की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ ये कुरान, और बिलाशुबा शुबा आप तो इससे पहले तो गाफिल थे, आपको नहीं पता था कि क्यों क्या हुआ यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ, आप गाफिलों में से थे, बेखबरों में से थे। गाफिल मायनी दलाल नहीं है, गफलत, जैसे इंसान सोया हुआ गाफिल होता है। और याद करो जिस वक्त यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से कहा है मेरे अब्बा जान, अब किस्सा शुरू हो गया। यूसुफ अलैहिस्सलाम छोटे से हैं, उन्होंने एक ख्वाब देखा, बेशक मैंने ख्वाब देखा 11 सितारों को, सूरज को और चांद को मैंने देखा अपने लिए सजदा करते हुए। याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा मेरे अजीज बेटे मत बयान करना अपना ख्वाब अपने भाइयों से, वरना वो तुम्हारे खिलाफ कोई चाल चलेंगे, बहुत बुरी चाल, और यकीनन शैतान तो इंसान का दुश्मन है। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब क्या देखा, बड़ा अजीब ख्वाब है, ख्वाबों की हकीकत हम थोड़ी सी बयान जरूर करेंगे, अगरचे आज मैं शायद इसको पूरा ना कर सकूं, लेकिन जाहिर सी बात है कि ख्वाबों के बारे में बड़ी हमारे यहाँ तजस्सुस पाया जाता है। ख्वाब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नबूवत का 40वां या एक में आता है 43वां हिस्सा है, यानी कुछ अल्लाह ताला थोड़ी सी खुशखबरी किसी को भी दे सकते हैं। इसके लिए देखिए ये मत कहा करें फलां बड़ा पहुंचा हुआ है फलां, ये सच्चा ख्वाब किसी को भी आ सकता है। मैं ये पहुंचे पहुंचे पहुंचाए और वो हिमालय की चोटी पे जो कोई पहुंचा हुआ ना, मैं इन चीजों में बिल्कुल नहीं जाती। हमें नहीं पता कि कौन किसका अल्लाह के साथ कैसा ताल्लुक है, तो ये लाजमी नहीं है। बहुत से लोगों को ख्वाब ऐसा आ जाता है और वो उसके बाद इस्लाम कबूल कर लेते हैं, तो अब वो कहाँ पहुंचा हुआ था। एक पास शख्स किसी की कोई तड़प होती है, जरूरी नहीं है कि उसने भी इस्लाम कबूल नहीं किया, लेकिन वो और बहुत सी अच्छाइयां उसके अंदर हो। जैसे एक शख्स के लिए आता है कि जब उसने इस्लाम कबूल किया तो उसने कहा मैं जब जमाना जहलियत में, यानी जब मैं मुशरिक था, मैं तब भी शराब नहीं पीता था, क्योंकि मुझे ये लगता था कि ये सिर्फ वक्ती तौर पर नशा देती है, दिमाग को माफ करती है, इसका फायदा कोई नहीं। यानी वो सब पीते थे लेकिन वो नहीं पीता था। वो कहता मैं झूठ नहीं बोलता था, क्योंकि मुझे ये लगता था कि ये सिर्फ एक बात को छुपा रहा है, बात अपनी जगह पे कायम है, यानी हकीकत को तब्दील नहीं किया जा सकता, तो मैं झूठ नहीं बोलता था। अभी उसकी अच्छाई थी। अच्छा हमें पता है अहले अरब वैसे भी झूठ नहीं बोलते थे, लेकिन ये उसकी खास अच्छाई थी। अच्छा तीसरी उसकी एक उसने कहा मैं कभी बच्चियों को कत्ल नहीं करता था, कि मेरा दिल नहीं मानता था। तो यानी अच्छाई तो किसी में भी हो सकती है ना। तो अल्लाह ताला ने उसको देखे इस्लाम कबूल करवा दिया। बहरहाल ख्वाब क्या है, नबूवत का एक कुछ वो हिस्सा जिससे हमें कुछ अल्लाह ताला आने वाले वक्त के बारे में सम टाइम इन्फॉर्म कर देते हैं, लेकिन हम में से हर कोई उस चीज को समझ नहीं सकता। हम नहीं समझ सकते क्या ख्वाब देखा। हर ख्वाब सच्चा भी नहीं होता। ख्वाब कैसे सच्चा हो इसके कुछ औकात भी हैं जो हमें यानी स्कॉलर्स उलमा बताते हैं तफसीर से। ये जैसे तहज्जुद का वक्त है, फजर से पहले का जो वक्त होता है, कुछ आधी रात जब गहरी नींद होती है, वो औकात कुछ ऐसे होते हैं कि वो उस औकात में जो ख्वाब देखा जाता है उसको सच्चा ख्वाब कहा जा सकता है, कि उसका कोई मायने। अच्छा कुछ बेमायनी से ख्वाब होते हैं, कुछ आप रात को सोच रहे थे वही ख्वाब में आ गया, वो बेमायनी सा ख्वाब है। कुछ शैतान की तरफ से होते हैं। अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का ख्वाब आप लोगों को याद होगा, कि जैसे उनको 3 दिन एक ख्वाब आता रहा कि कोई उनको कह रहा है कि अब्दुल कादिर तुम्हारी नमाजें माफ हो गई। तीसरे दिन वो अलर्ट रहे और उन्होंने कहा कि ये तो शैतान होगा, नमाजें तो अंबिया की नहीं माफ हुई तो मेरी कैसे। तो खैर उन्होंने तीसरे दिन उसको एकदम उठ गए और उन्होंने कहा मैं तुझे पहचान गया हूँ शैतान, और उसके बाद वो भाग गया। तो यानी वो शैतानी ख्वाब होते हैं। ठीक है, तो इस तरह इन चीजों को अब हम कैसे जांचे, ठीक है ना, जांचना भी है ना। तो इस तरह का कोई चीज है ना, जैसे अक्सर होता है जी मुझे ख्वाब में कहा गया कि बच्चे को कत्ल कर दो, मुझे ख्वाब में कहा गया ये चीज तोड़ दो, नहीं, इस तरह के कोई ख्वाब नहीं होते, अल्लाह ताला की तरफ से नहीं हो सकता। कभी भी मासियत पर गुनाह पे किसी भी से ताल्लुक तोड़ना, किसी को मारना, किसी का नुकसान करना, ऐसे ख्वाब रब्बिल आलमीन की तरफ से नहीं हो सकते।
تو وہ کیا ہے؟ پھر شیطانی ہے۔ پھر کچھ خواب ہوتے ہیں جو آگے ہم اس میں پڑھیں گے کہ ایسے ہی بس انسان سارا دن جو سوچتا ہے وہ غلط ملت فضول قسم کی آتی رہتی ہیں چیزیں، لیکن جب کوئی خواب بڑا یونیک قسم کا ہو اس پہ چونکے، اس کو سوچیں، کسی اہل علم سے ضرور پوچھ لیں۔ اچھا خواب ہر ایک سے ڈسکس مت کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خواب کی تعبیر پرندے کے پاؤں کے ساتھ باندھ دی جاتی ہے، تم جب تک بیان نہیں کرتے وہ تعبیر شروع نہیں ہوتی، جب تم بیان کر دیتے ہو تو اس کی تعبیر شروع ہو جاتی ہے۔ تو جب کوئی نقصان والا خواب دیکھے تو پلیز اس کو کسی کو، اپنی نعمت والا بھی مت بتائیں۔ یہاں کیا کہا جا رہا ہے؟ اپنے بھائیوں کو نہ بتانا، کیونکہ بہت عجیب بڑا پیارا خواب ہے، ستارے اور سورج اور چاند سجدہ کر رہے ہیں، یہ مطلب بڑا یونیک خواب ہے، بڑا عام خواب نہیں ہے۔ تو فرمایا کہ سمجھ گئے، دیکھیں وہ تو اللہ کے نبی ہے نا، سمجھ گئے کہ یہ کوئی بہت بڑی خوشخبری مل رہی ہے میرے بیٹے کو۔ اگر کسی نے کبھی میجر عزیز بھٹی کا یہ ڈرامہ دیکھا تو اس میں ایک وہ کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا اس طرح کا، کوئی جب یاد نہیں آ رہا کہ اس طرح کا ان کا کوئی تھا کہ میں نے یہ خواب میں دیکھا، تو اس طرح کا کوئی چیز ہوتی ہے نا تو وہ ایک ڈفرنٹ چیز ہوتی ہے۔ اب واللہ عالم، اب ہم نے تو ڈرامے میں دیکھا، ہم نے میجر عزیز بھٹی کو خود تو نہیں دیکھا، لیکن کہتے ہیں کہ ان کی چونکہ زندگی کے قریب ترین بنایا تو ہو سکتا ہے انہوں نے کچھ ایسا دیکھا ہو شہادت سے پہلے، تو ظاہر ہے شہادت کا درجہ تھا۔ تو مقصد کہنے کا کیا ہے کہ اچھا خواب اور برا دونوں ہی بلا وجہ اس کا پرچار مت کرتے رہا کرے۔ برے خواب کی تعبیر شروع ہو جاتی ہے، خواب برا خواب آئے تو اٹھ کر جیسے کوئی خوفناک ہو، کوئی ایسی چیز ہے کہ الٹی طرف 3 بار تھو تھو تھو، اتنی زور سے نہیں کہ ساتھ لیٹے ہوئے کہ منہ پہ ہی تھوکے پھینکتے، ہلکا سا تھو تھو ایسے کرتے، ٹھیک ہے؟ اس سے مطلب اس کی وہ ختم ہوتی تھی۔ پھر صدقہ خیرات کریں، نفل پڑھ لیں، جو آپ کی توفیق ہو۔ اچھا خواب کیسے پتا چلے؟ کسی اہل علم سے اگر پوچھ لیں، اگر کوئی بتا سکتا ہے، باقی ہمیں پتہ ہی ہے، جیسے صاف ستھرا پانی دیکھنا، تھوڑی بہت تعبیرات تو آپ سمجھ آتی ہے۔ اچھا ہوتا ہے خانہ کعبہ کو دیکھا، ظاہری سی بات ہے اچھا ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں بلاوا ہوتا ہے، بالکل ہوتا ہوگا، انشاءاللہ انشاءاللہ ہم یہی امید اپنے رب سے رکھیں گے۔ اسی طرح اپنے حالت احرام میں خود کو دیکھا، اچھا کسی کو اپنے مردے کو دیکھیں اگر خواب میں اچھی حالت میں تو بھی اس کے لیے کچھ کریں، اچھا ہے وہ۔ اور اگر وہ بری حالت میں نظر آ رہا ہے، یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بھی اللہ کا احسان ہے کہ تمہیں تمہارے مردے کے بارے میں کچھ تھوڑا سا بتا دیتا ہے۔ اچھا خیر، اگر برے حالت میں اس کو دیکھیں تو بھی اس کے لیے صدقہ خیرات کریں کہ اللہ نہ کرے اس کو وہاں تکلیف میں ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی بچتی غلطیاں درگزر فرمائے اور ہمارے تمام فوتان مسلمان مردوں اور عورتوں کے درجات بلند کرے۔ ہم تو صرف دعا ہی کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح سانپ کا دیکھنا کہتے ہیں دشمن کی نشانی ہوتی ہے، تو بس صدقہ خیرات کیجیے، ٹھیک ہے؟ دونوں صورتوں میں صدقہ خیرات کرے، اور بس بہت زیادہ خوابوں کے پیچھے نہ جایا کرے۔ بہرحال آخر میں یہی بات ہے کہ بہت زیادہ خوابوں کے پیچھے نہ جائے، ہر وقت خواب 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 نہیں کرتے رہتے۔ اور اسی طرح برگزیدہ کرے گا تجھے تیرا رب، وہ سکھائے گا تجھے تعبیر باتوں کی، خوابوں کی، یعنی انہوں نے کیا بتایا اس کو، تجھے تیرا رب برگزیدہ کرے گا، تجھے اپنے مطلب نبوت دے گا اور بلند کرے گا، اور خوابوں کی تعبیر بتائے گا، اور اپنی نعمت بھی تجھ پر کرے گا، کرے گا اور آل یعقوب پر، جس طرح اس نے پورا کیا تیرے باپ دادا یعنی ابراہیم اور اسحاق پر۔ بے شک تیرا رب خوب جاننے والا، خوب حکمت والا ہے۔ البتہ تحقیق تھی یوسف علیہ السلام اور اس کے بھائیوں کے واقعے میں نشانیاں، سوال کرنے، بیٹھ ادھر آرام سے بیٹھ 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 جو میرا۔ جب انہوں نے کہا، اب یوسف علیہ السلام میں اور اس کے بھائیوں کے واقعے میں البتہ نشانیاں تھی پوچھنے والوں کے لیے۔ کس نے پوچھے تھے سوال؟ مکہ والوں نے۔ تو اس میں بڑی نشانیاں تھی مکہ والوں کے لیے، وہ ہم اینڈ پہ پھر تھوڑی سی اس کو ڈسکس کریں گے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ انہوں نے سوال پوچھ تو لیا ہے نا، تو اب پھر اس میں جو لرننگ لیسن ہے نا اس کو بھی پھر لے۔ جب انہوں نے آپس میں کہا، البتہ یوسف، اب اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کے، آپ کو پتا ہے یوسف علیہ السلام اور بنیامین یہ ایک اس سے تھے، یعقوب علیہ السلام کے والدہ سے، اور باقی جو تھے 9 بھائی وہ دوسری ماں سے تھے۔ اب انہوں نے کہا، انہوں نے آپس میں بات کی، اب باقی جو 9 تھے ان کو بڑی خار آتی تھی کہ یوسف علیہ السلام کو اور ان کے بنیامین کو جو ہے نا والد بہت پیار کرتے ہیں، رویہ نہیں دیکھ رہے اپنے۔ یہ بہت خوبصورت صورت ہے، یہ ہمیں فیملی میں بتاتی ہے ہر شخص کا رویہ، کہ اولاد کیسی ہو، بہویں بیٹے کیسے ہوں، پوتے پوتیاں کیسے ہوں، ہر رشتے کا بتا رہے ہیں، اور باپ کا یعنی گھر کے بڑوں کا رویہ کیا ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ یوسف اور اس کا بھائی تو بڑے پیارے ہیں ہمارے باپ کو، یعنی ہر وقت ہمارا باپ انہی سے پیار کرتا ہے، ہم جبکہ ہم جتھا ہیں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ گھر میں 2 3 4 5 6 بہن بھائی ہو نا، تو وہ کسی ایک کو جو ماں باپ ذرا زیادہ پیار کرے، باقی سارے ایک ہو جاتے ہیں۔ تو کہ ہم تو جتھا ہیں،
वो फिर अपने जत्थों पे, ये भी जत्थों पे मान करे। बाप के मुकाबले में औलाद का जत्था होना क्या काम आएगा? बाप तो बाप है, बेशक हमारा बाप अलबत्ता खुली गुमराही में है, गलती कर रहा है हमारा बाप, यानी इनको प्यार से करा, गलती कर रहा है, ऐसा नहीं। ये वो नबी थे, इनकी अपनी कुछ करतूत ऐसे थे जो हम आगे पढ़ेंगे। तुम कत्ल कर दो यूसुफ को, या फेंक दो इसको किसी जमीन में, खाली हो जाएगा तुम्हारे लिए चेहरा। आप देखें कितनी यानी इतनी हसद भाई से, कहने लगे इसको कत्ल ही कर दो, या इसको किसी अंधे कुएं में फेंक दो, ना जगह होगी ना ना होगा ना बाप इसको देखेगा, और उसके बाद तुम साले लोगों में हो जाना, फिर बाप के सामने बड़े नेक बन जाना, खुद ही यानी भाई को, भाई का कत्ल। मैं अभी क्लास है, फिर बाद में माऊंगा, आप जाएं भाई, इधर सर्दी है, जाए मेरा बेटा। तो बाद में तुम नेक हो जाना। कहा एक कहने वाले ने इनमें से, ना तुम कत्ल करो यूसुफ को और तुम डाल दो इसे कुएं की तारीख में। अब इन्हीं में से एक को थोड़ी सी उसकी वो मोहब्बत जागी, कहने लगा अच्छा अगर बात सुनो, तुम्हें यूसुफ को हटाना ही है ना अपनी जिंदगी से, तो इस तरह करो, कत्ल ना करो बल्कि उसको किसी कुएं में फेंक दो। कोई रास्ते में आता हुआ जो होगा काफला, वो खुद ही इसको मुसाफिर समझ के उठा लेगा, अगर तुमने ऐसा करना है। उन्होंने कहा हमारे अब्बा जान, क्या मसला है आपको, आप हम पर एतबार ही नहीं करते, हालांकि हम तो यूसुफ से इतना प्यार करते हैं, हम तो उसके खैर खाएं, लेकिन आप हमें कभी उसको, आप हमें हमारे साथ अकेला छोड़ते नहीं है, आप समझते नहीं है कि हम उसकी हिफाजत कर सकेंगे। भेज देना इसको हमारे साथ, अब आपस में प्लान बना लिया है सारा, भेज देना हमारे साथ, वो खाए पिए खेले कूदे, और यकीनन हम उसकी जरूरत को जरूर हिफाजत करेंगे हम उसकी। याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा बेशक मुझे तो अलबत्ता रंज में डालती है ये बात कि तुम इसे ले जाओ, मुझे तो डर लगता है कि कहीं उसको तुम गफलत कर लो और भेड़िया उसको खा जाए। उन्होंने कहा अच्छा भेड़िया खा जाए, जबकि हम तो जत्था है। फिर अपना असबा होने पर गरूर कि हम नो होंगे तो इसको भेड़िया क्यों खा जाएगा। अच्छा अगर ऐसा हो गया ना अब्बाजान, फिर तो यकीनन हम ही कमजोर हैं, हम ही नुकसान वाले हैं। फिर जब वो लेगी ने उसको, आखिर जारा बाप था, क्या करते बेचारे, मान गए, अच्छा ले जाओ। अब नो के नो बेटे सामने खड़े होके कह रहे भेज देना अब्बाजान, भेज देना अब्बाजान, मान गए, भेज दिया। फिर जब वो ले गए और उन्होंने अज़्म कर लिया जिसका कि वो इरादा कर चुके थे, और डाल दिया उसको कुएं की तारीकी में, और हमने वही की यूसुफ को कि तू जरूर खबर देगा इनको एक दिन, जिसका वो शौर नहीं रखते। अब आप सोचे यूसुफ अलैहिस्सलाम उस वक्त 12-13 साल के बच्चे, उनको इन्होंने, उनकी जरा एक फीलिंग्स देखें क्योंकि आगे उनका कुर्ता भी लेकर आएंगे, उनको इन्होंने मतलब बेलिबास भी किया है, उनको उठा के भाई, आप सोचे इंसान इस रिश्ते पे कितना मान करता है, ये मेरे भाई हैं, और भाई उनको उठा के कुएं में फेंक रहे हैं। उस टाइम यूसुफ अलैहिस्सलाम की क्या कैफियत होगी, एक 13-14 साल 12-13 साल का बच्चा कितना वो होता है, उनकी क्या कैफियत थी पहले भी, यानी वो घर में भी उनकी नफरतों का और उनकी सारी चीजों का डे बाय डे जो थे वो कर रहे थे सामना, कि बाप उनसे मोहब्बत करता है तो उसकी सजा में भाई उनसे नफरत करते हैं। और उससे क्या हुआ, अब जब उनको फेंकते हैं तो जितनी देर वो कुएं में नीचे जा रहे हैं, उनके दिल पे क्या गुजर रही हो गई है कि मुझे, पहली बात तो ये अपनी जान का खौफ, फिर मुझे कौन फेंक रहा है, जिन पर मेरे बाप ने एतबार करके मुझे भेजा, कि मेरे भाई, मेरा अपना खून मेरे साथ ये कर रहा है। ये बड़ी दर्दनाक और दुखनाक है ये कैफियत, जब आपका अपना कोई आपकी टांगे खींचता है। सूरह यूसुफ कोई मामूली सूरत नहीं है, आपका अपना आपकी जड़ काट रहा है, बाकियों को तो छोड़ दें। अच्छा उन्होंने क्या कहा, अल्लाह ताला कहते हैं हमने वही कर दी यूसुफ की तरफ। अब अल्लाह ताला ने संभाल लिया, बाप दिखा दिया था ना, अल्लाह के नबी, अल्लाह ने नबी चुना था उनको। और वो आए अपने रब के पास ईशा के वक्त रोते हुए, ईशा के वक्त क्यों, ताकि चेहरों से झूठ पहचाना ना जाए, अंधेरे में ही आए रोते हुए, अब्बा जान हमसे, हम गए थे और भेड़िया उसको खा गया, हमें पता, आपने हमारी बात का यकीन नहीं करना। झूठा बच्चा हमेशा यही बात करता है। अब मुझे, हमें पता, हालांकि हम तो सच्चे, पर आप नहीं माना, आपने कभी हमारी बात मानी है, आपने तो हमेशा हमें ही बुरा कहा है, अभी भी आप हमें ही कहेंगे।